औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह पाक के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उनके आल बाद बेहद दरूद और सलाम। नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपने पिछला सबक याद कर लिया होगा, मुझे उम्मीद है। हम अगले सबक की तरफ बढ़ते हैं। आपने तर्जुमे के साथ याद किया होगा। तो हम अगले सबक की तरफ बढ़ने से पहले मैं आपसे एक बहुत ही ज़रूरी बात करना चाहती हूँ, अपनी उन प्यारी बहनों के लिए, अपने प्यारे भाइयों के लिए, कि देखें मरना तो सब ने एक दिन दुनिया से चले जाना है। तो एक जो ज़रूरी बात है, बहुत ही अहम बात है ये, कि अगर आपके घर में कोई फ़ौत हो जाता है, अगर बेटी फ़ौत हो जाती है तो माँ गुस्ल दे, खाला दे, अपना कोई करीबी दे, कोई बाहर वाला ना दे। आप गुस्ल का पूरे तरीक़ा सीखें, गुस्ल देने का तरीक़ा सीखें, उसके फ़राइज़ सीखें, गुस्ल देने के फ़राइज़ सीखें। और बेटी गुस्ल दे, फ़ौत हो जाए तो बेटी गुस्ल दे। अगर बेटी फ़ौत हो जाती है तो माँ गुस्ल दे या करीबी खाला दे, कोई ऐसा अपना करीबी दे, कोई बाहर वाला गुस्ल ना दे। अगर मैयत के अंदर कोई ऐब भी है तो वो घर में ही रह जाए, क्योंकि बाहर वाला जब गुस्ल देता है तो वो हज़ारों ऐब निकालता है। तो हमेशा बाप को जो है वो बेटे को गुस्ल दे और बेटा बाप को दे, नहीं तो अपना सगा भाई दे, भाई को भाई दे गुस्ल। तो अपनों से हमेशा गुस्ल दिलवाया करें, बाहर से लोगों को ना बुलवाया करें और ना ही गुस्ल दिलवाया करें। तो हम मुसलमान हैं तो हमें गुस्ल देने का फ़राइज़ आने चाहिए, हमें गुस्ल देने का तरीक़ा आना चाहिए। तो खुदारा अपने घर वालों को ख़ुद गुस्ल दिया करें, बाहर से किसी को बुलवा के गुस्ल ना दिलवाया करें, क्योंकि लोग जब ज़िंदा नहीं किसी को छोड़ते तो मरते हुए तो ऐब निकालते हैं लोग। तो ये तो लोगों की रस्म है। तो अल्लाह पाक आपके दिलों में ये बात उतार दे, तो मेरी इस बात को आगे भी पहुंचा दें और मेरे चैनल को फॉलो भी कर दें। जज़ाकल्लाहु खैरा। हम अगले सबक की तरफ बढ़ते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वाइज़, और याद करो जब तुमने कहा, या मूसा, ए मूसा, लन नस्बिरा, हम हरगिज़ सब्र नहीं कर सकते, हम हरगिज़ इंतज़ार सब्र नहीं कर सकते, अला पर, आमिम वाहिदन, खाने एक करो। अल्लाह पाक ने फरमाया कि याद करो जब तुमने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि हम सब्र नहीं कर सकते एक तरह के खाने पर। हमें एक तरह का खाना नहीं चाहिए, हम एक तरह के खाने पर इंतज़ार नहीं कर सकते, क्योंकि उनको मन सलवा मिलता था, अल्लाह पाक उनके लिए खाना भेजता था, तो उन्होंने उस खाने से इनकार किया कि हम उस तरह का एक तरह का खाना नहीं खा सकते, हम एक तरह के खाने का इंतज़ार नहीं कर सकते। फ़दउ लाना, हमारे लिए, सो आप दुआ कीजिए हमारे लिए, रब्बाना, अपने परवरदिगार से। उन्होंने कहा मूसा अलैहिस्सलाम से कि आप हमारे लिए दुआ कीजिए अपने परवरदिगार से। खुरिज, वो निकाले, लाना, हमारे लिए, वो निकाले हमारे लिए, मिम्मा, उससे जो, बीतुल अर्दु, निकालती है ज़मीन, निकालती है ज़मीन, मिम से, हा, साग, तरकारी, तरकारी भी बोलते हैं अरबी में और साग भी बोलते हैं। बकलिहा, साग, किस्साइहा, और ककड़ी, वाफौमीहा, और गेहूँ जो गंदम होती है, जिसको गंदा बोलते हैं, गेहूँ, आदासीहा, और मसूर, वबासालिहा, और प्याज। काला, उसने कहा, आतस्तब्दिलूना, क्या तुम लेना चाहते हो, और ककड़ी और गेहूँ और मसूर और प्याज। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, क्या तुम लेना चाहते हो, जी वो हुआ अदना, जो अदनी है, जो अदनी है, बिल्लज़ी हुआ, बिल्लज़ी हुआ, उसके बदले में जो, हैरुल, जो उम्दा है, भी तो तुम जाओ, मिस्रन, शहर में, फ़इन्ना, बेशक, लाकुम, तुम्हारे लिए। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वो चीज़ें जो अदनी हैं उसके बदले में जो उम्दा हैं, अच्छा, जाओ किसी शहर में,
کسی شہر میں جاؤ تمہیں مل جائیں گی۔ موسیٰ سألتم تو تم نے مانگا، جو تم نے مانگا، اور ضُرِبت مسلط کر دی گئی، علیہم الذلۃ ان پر ذلت، والمسکنۃ اور غربت، ہو گئے اور وہ مستحق ہو گئے۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا جو تم نے مانگا وہ مسلط کر دی گئی ہیں ان پر ذلت اور غربت اور مساعدہ من اللہ، اللہ کے، ذالک یہ، ہم اس وجہ سے کہ وہ کانوا تکفرون انکار کرتے رہتے تھے، اس وجہ سے کہ وہ انکار کرتے رہتے تھے، آیات اللہ آیتوں کا، اللہ کی، غضب الہی کے یہ سب کچھ اس وجہ سے تھا جو وہ انکار کرتے رہتے تھے اللہ کی آیتوں کا۔ یہ سب اس وجہ سے تھا کہ اللہ تعالیٰ کی آیتوں کا وہ انکار کرتے رہتے تھے، جو کچھ اللہ پاک کہتا تھا وہ نہیں کرتے تھے، اللہ پاک کی آیتوں کا وہ انکار کرتے رہتے تھے۔ کون تھے؟ موسیٰ علیہ السلام کی جو قوم تھی، ان کو پانی بھی مل گیا تھا، ہم نے پیچھے پڑھا ہے کہ ان کو پانی بھی مل گیا تھا، جب 11 چشمے پھوٹ اٹھتے ان کو الگ الگ قبیلوں والوں نے 11 چشمے بھی سنبھال لیے۔ اللہ پاک نے کہا کھاؤ پیو، زمین پر فساد نہ کرو، تو اللہ پاک نے انہیں پھر جو ہے کھانا بھی جو ہے ان کا کھانا بھی بھیجا تھا، پھر بھی وہ اللہ کی جو آیتیں تھیں ان کا انکار کرتے رہتے تھے۔ یقتلون النبیین، وہ قتل کرتے تھے نبیوں کا، جو انبیاء علیہ السلام تھے ان کا قتل کرتے تھے، بغیر الحق کی، نہ حق، ذالک یہ، بما اس وجہ سے کہ انہوں نے نافرمانی کی، وہ قتل کرتے تھے انبیاء کو نہ حق، یہ سب کچھ اس وجہ سے تھا کہ وہ نافرمان تھے، وہ تھے یعتدون، حد سے بڑھ جایا کرتے تھے، وہ نافرمان تھے، وہ حد سے بڑھ جایا کرتے تھے۔ اللہ پاک آپ کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہماری 61 تک آیت ختم ہوئی ہے۔ اللہ پاک آپ کو سننے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج آپ کو اس آیت سے یہ بھی پتہ چل گیا ہوگا کہ جو ہماری جو دالیں ہیں، جو پیاز ہے، یہ سارا کیسے آیا اور ہمارے لیے اللہ تعالیٰ نے کب اور کس وقت اتارا۔ یہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے مانگا ہے، تو تبھی اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ ان کو کہو کہ کسی شہر میں چلے جائیں، وہاں پہ ان کو سب کچھ مل جائے گا۔ تو یہ کہتے تھے کہ ہم اپنی کھیتی باڑی کریں گے، ہم اپنا جو ہے نا اپنا سب کچھ چکائیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے اپنی دعا کرو کہ ہمیں نا اپنا عطا فرمائے، پیاز عطا فرمائے، دالیں، ساگ، یہ ساری چیزیں۔ تو پھر اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ ان کو کہو کہ کسی شہر میں اتر جائیں، چلے جائیں، یہ ان کو سب کچھ مل جائے گا۔ پھر موسیٰ علیہ السلام نے ان کو کہا کہ تم کسی شہر میں چلے جاؤ، تمہیں سب کچھ مل جائے گا۔ تم نے عمدہ کھانے چھوڑے، عمدہ چیزیں جو ادنی سی ہیں وہ چیزیں تم نے مانگی ہیں، جو مطلب اگر وہ ایسا نہ مانگتے تو ان کے لیے جو من سلوا اترتا تھا آسمان سے، اگر وہ ایسا نہ مانگتے، اللہ تعالیٰ سے، موسیٰ علیہ السلام سے نہ کہتے کہ اللہ کے آگے دعا کریں کہ وہ ہمیں زمین سے اگا کر دے، جو زمین میں اگتی ہیں چیزیں، تو ہمیشہ کے لیے وہ من سلوا ہی آتا اور ساری قومیں وہی کھاتی۔ لیکن انہوں نے کہا کہ ہم کھیتی باڑی کریں گے، ہم اپنا اگا کے کھائیں گے، تو اللہ کے آگے دعا کریں کہ وہ زمین سے جو چیزیں اگتی ہیں ہمیں وہ عطا کرے۔ تو یہ وہاں سے یہ چیزیں آسمان سے اللہ پاک نے جب نازل کی، تو انہوں نے جب موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی تو اللہ پاک نے یہ زمین سے اگائی ہیں چیزیں، تو اسی لیے آج ہمیں بھی ملتی ہیں۔ تو آج اس آیت سے بہت کچھ آپ کو معلومات ملی ہوگی۔ اللہ پاک آپ کو بھی خوش رکھے، آباد رکھے۔ جزاک اللہ خیر۔